अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल वाओ फैक्ट और आज का हमारा दूसरा कॉलम है जावेद चौधरी साहब का 0 पॉइंट से और उसका उन्वान है तालिबान फैक्टर। तो आइए शुरू करते हैं। मुल्ला अब्दुल सलाम ज़ईफ़ पाकिस्तान में तालिबान के आखिरी सफ़ीर थे। अमेरिका ने 9/11 के बाद अफ़गानिस्तान पर हमला किया और तालिबान की हुकूमत ख़त्म हो गई। मुल्ला ज़ईफ़ को सफ़ीर की इम्यूनिटी हासिल थी। अमेरिका उन्हें गिरफ़्तार करना चाहता था, लेकिन आलमी बेइज़्ज़ती के खौफ से सफ़ीर पर हाथ नहीं डाल रहा था। ये काम जनरल परवेज़ मुशर्रफ को सौंपा गया। रियाज मोहम्मद ख़ान उस वक्त वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान थे। मुझे आज भी याद है, रियाज मोहम्मद ख़ान इस फैसले के ख़िलाफ़ डट गए थे। उनका कहना था कि हमें ये गलती नहीं करनी चाहिए। सफ़ीरों को आलमी जंगों के दौरान भी इम्यूनिटी हासिल रही थी। हमने अगर अफ़गान सफ़ीर पकड़ कर अमरीका के हवाले कर दिया तो हमें 2 नुकसान उठाना पड़ेंगे। एक, हम पर दुनिया का कोई मुल्क एतबार नहीं करेगा, खुद को पाकिस्तान में गैर महफूज समझेंगे, और दूसरा, हम तालिबान को हमेशा हमेशा के लिए खो देंगे। अफगानिस्तान में सूरत हाल बदलते देर नहीं लगती। कल अगर तालिबान वापस आ गए तो हम उन्हें क्या मुंह दिखाएंगे। चुनाचे हमें सफ़ीर की गिरफ्तारी की गलती नहीं करनी चाहिए। रियाज मोहम्मद ख़ान ने मशवरा दिया, हम अफ़गान सफ़ीर को इतला कर देते हैं और ये चुपचाप पाकिस्तान से निकल जाए। इससे हम बेइज्जती और सफारती गलती से बच जाएंगे। लेकिन जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने यह मशवरा मानने से इनकार कर दिया। जनरल महमूद उस वक्त DGISI थे। जनरल मुशर्रफ ने उन्हें फ़ोन किया और हमारा एक अफसर जीप और ट्रक लेकर अफ़गान सफ़ीर की रिहाइशगाह पर पहुंच गया। वो सफ़ीर से मिला और हंस कर कहा, एक्सीलेंसी, यू आर नो मोर एक्सीलेंसी। और उसके बाद तालिबान के सफ़ीर के साथ जो कुछ हुआ वो इंतहाई अफसोसनाक था। मुल्ला अब्दुल सलाम ज़ईफ़ ने अपनी बायोग्राफ़ी माई लाइफ विद द तालिबान में लिखा कि मुझे अल्फ नंगा करके अमरीकियों के हवाले कर दिया गया। मुझे अपनी गिरफ्तारी या अमरीका के हवाले किए जाने का अफसोस नहीं था। मुझे अगर कल था तो इस बात पर था कि मुझे मेरे पाकिस्तानी भाइयों के सामने नंगा नहीं किया जाना चाहिए था। वो वक्त गुजर गया, मगर अब्दुल सलाम ज़ईफ़ की गांठ आज भी तालिबान के दिल में मौजूद है। तालिबान का सफ़ीर 5 साल गुआंतानामो बे में रहकर 2005 में रिहा हो गया। यह अब भी तालिबान के वजूद का हिस्सा है और शायद इसे एक बार फिर सफ़ीर बनाकर पाकिस्तान भिजवा दिया जाए। यह अगर पाकिस्तान आ गया तो आप ज़रा सोचिए, हम किस मुंह के साथ इसे एक्सीलेंसी कहेंगे और उसके साथ किस तरह डील करेंगे। अल्लाह ताला बेशक इंसानों पर वक्त को फेरता रहता है। ये बेशक ज़ेर को ज़बर और ज़बर को ज़ेर करता रहता है। तालिबान में इस वक्त 4 लोग बहुत अहम हैं। पहली शख्सियत का नाम मुल्ला हैबतुल्लाह अख़वानज़ादा है। ये कंदहार के रहने वाले हैं। यह तालिबान के पहले दौर में ज़्यादा अहम नहीं थे। मुल्ला उमर के इंतकाल के बाद मुल्ला अख्तर मंसूर ने तालिबान की क़ियादत संभाली। मुल्ला हैबतुल्लाह उनके करीब थे, लिहाजा उन्होंने उन्हें अपना नायब बना लिया। मुल्ला हैबतुल्लाह कोयटा के इलाके कचलाक में मदरसा खैरुल मदारिस चलाते थे। ये खुद भी शेखुल हदीस हैं और दीनी और दुनियावी दोनों अलूम के माहिर हैं। मुल्ला अख्तर मंसूर ने 2016 में दरपर्दा ईरान के साथ ताल्लुकात इस्तवार कर लिए थे और 22 मई 2016 को ईरान से लौटते हुए अहमदवाल के मकाम पर अमरीकी ड्रोन का शिकार बन गए थे। मुल्ला अख्तर मंसूर के बाद मुल्ला हैबतुल्लाह अख़वानज़ादा तालिबान के अमीर बन गए और ये आज तक उनके अमीर हैं। 16 अगस्त 2019 को जुमा का दिन उनके मदरसे में बम धमाका हुआ, जिसमें उनके भाई हाफिज़ अहमदुल्लाह शहीद हो गए थे, जबकि ये खुद ज़ेर ज़मीन थे। मुल्ला हैबतुल्लाह नई हुकूमत की अहम तरीन शख्सियत है। उनकी ज़िंदगी का अहम तरीन हिस्सा कोयटा में गुजरा। उनके शागिर्द अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान दोनों में बिखरे हुए हैं। पाकिस्तान अगर आने वाले दिनों में उनके साथ खुशगवार ताल्लुकात कायम करने में कामयाब नहीं होता तो ये हमें मुश्किल वक्त दे सकते हैं। तालिबान की दूसरी अहम तरीन शख्सियत मुल्ला अब्दुल गनी बरादर हैं। मुल्ला बरादर ने 1990 की दिहाई में तहरीक तालिबान की तश्कील में अहम किरदार अदा किया था। ये मुल्ला उमर के साथी भी थे और हरात और निमरोज़ के गवर्नर भी रहे। 9/11 के बाद कराची में छुप गए। पाकिस्तानी एजेंसियों ने इन्हें 2010 में गिरफ़्तार किया और ये उसके बाद 8 साल हमारी मुख्तलिफ जेलों में महबूस रहे। अमेरिका ने 2018 में तालिबान से बातचीत का फैसला किया तो हमने CIA की दरख्वास्त पर मुल्ला अब्दुल गनी बरादर को रिहा कर दिया
اور یہ دوحہ چلے گئے۔ یہ وہاں مسلسل امریکہ سے مذاکرات کرتے رہے۔ شنید ہے امریکہ سے حتمی مذاکرات بھی ملا برادر نے کیے تھے۔ یہ اب قندھار اور 11 سپتمبر 2001 کے بعد کابل میں بیٹھ کر اپنے وعدے پورے کریں گے، لیکن آپ یہ یاد رکھیں ملا برادر دینی اور دنیاوی دونوں قسم کے علوم سے محروم ہیں، ان کا ایکسپوئر بھی نہیں۔ یہ زندگی میں صرف ایک بار افغانستان سے نکلے تھے اور ان کا واحد سفر پاکستان تک تھا، اور یہ اس کے بعد 2018 تک پاکستانی جیلوں میں محبوس رہے۔ ان کا ٹوٹل ورلڈ ویو دوحہ تک محدود ہے۔ ملا عبدالغنی برادر کے بعد ملا عمر کے صاحبزادے ملا یعقوب اہم ہیں۔ یہ طالبان کے آرمی چیف اور ملا ہیبت اللہ اخوانزادہ کے شاگرد ہیں۔ ان کی زندگی کا زیادہ حصہ بھی پاکستان میں زیر زمین گزرا تھا۔ طالبان نے ان کی قیادت میں افغانستان پر قبضہ کیا اور یہ آنے والے دنوں میں افغانستان کی مضبوط اور بااثر ترین شخصیت ہوں گے۔ ان کے بعد جلال الدین حقانی کے صاحبزادے سراج الدین حقانی آتے ہیں۔ یہ عرف عام میں خلیفہ کہلاتے ہیں اور یہ طالبان کے داخلہ امور کے انچارج ہیں۔ یہ بھی طویل عرصہ پاکستان میں رہے، روانی کے ساتھ اردو بولتے ہیں اور پاکستان میں کاروبار بھی کرتے ہیں۔ اب ہم اس طرف آتے ہیں، کیا افغانستان کی صورتحال پاکستان کے لیے مفید ہوگی؟ یہ حقیقت ہے ہمیں شروع میں ریلیف ملے گا۔ حامد کرزئی اور اشرف غنی کے ادوار میں بھارت نے افغانستان میں اپنے پنجے گاڑ رکھے تھے اور یہ وہاں سے پاکستان کے خلاف دہشت گردی کراتا تھا۔ طالبان کے بعد یہ سلسلہ رک جائے گا اور ہمیں سانس لینے کا موقع مل جائے گا، لیکن یہ صورتحال زیادہ دنوں تک نہیں چل سکے گی۔ کیوں؟ کیونکہ طالبان بھی ہمارے لیے بھارت سے چھوٹا خطرہ نہیں ہے۔ یہ دنیا کی دوسری سپر پاور کو شکست دے کر اقتدار میں آئے ہیں، لہٰذا مستقبل میں ان کا اعتماد آسمان کو چھوئے گا۔ یہ 20 برسوں کے دوران پاکستان کے رویے سے بھی خوش نہیں تھے۔ جنرل پرویز مشرف نے ان کے ہزاروں ساتھی پکڑ کر امریکہ کے حوالے کیے تھے اور ان ساتھیوں میں سفیر ملا عبدالسلام ضعیف جیسے لوگ بھی شامل تھے۔ ہم طالبان کو افغان حکومت سے لین دین کے لیے بھی استعمال کرتے رہے اور ہم نے آخر میں انہیں باندھ کر امریکہ کے سامنے بھی بٹھا دیا، لہٰذا یہ اندر سے ہمارے ساتھ ناراض ہیں۔ یہ آج افغانستان میں عوام اور عالمی برادری کو متاثر کرنے کے لیے اچھلے فیصلے کر رہے ہیں۔ انہوں نے ٹیلی ویژن کو بھی تسلیم کر لیا اور یہ خواتین کو تعلیم اور کام کی سہولت بھی دے رہے ہیں، لیکن یہ زیادہ دنوں تک اس اسپرٹ کو قائم نہیں رکھ سکیں گے۔ کیوں؟ اس کی سب سے بڑی وجہ خواتین کے بارے میں ان کا رویہ ہے۔ آپ پوری تحریک طالبان اٹھا کر دیکھ لیں، آپ کو آج تک اس میں کوئی خاتون نظر نہیں آئے گی۔ دوحہ میں بھی کوئی خاتون ان کے دفتر میں کام نہیں کرتی تھی۔ یہ لوگ اگر چاہتے تو یہ اپنی خواتین کو ٹرین کر سکتے تھے، لیکن کیونکہ ان کی فلسفی میں خواتین کی گنجائش موجود نہیں، لہٰذا ان کی تحریک ہو یا پھر دفتر، آپ کو اس میں کوئی خاتون نظر نہیں آتی، اور یہ مائنڈ سیٹ جلد یا بدیر آپ کو افغانستان میں دکھائی دے گا۔ دوسری بات، طالبان نے اقتدار میں آتے ہی افغانستان کا پرچم اتار دیا اور اس کی جگہ تحریک طالبان کا پارٹی پرچم لہرا دیا۔ گویا یہ لوگ یہ تک نہیں جانتے کہ پرچم کسی حکومت کا نہیں ہوتا، ملک کا ہوتا ہے، اور یہ اتارا نہیں جاتا۔ ان لوگوں کو مینجمنٹ اور سسٹم کی ٹریننگ بھی نہیں ہے، چنانچہ یہ بہت جلد بحران پیدا کر دیں گے اور پاکستان کے لیے اس بحران سے بچنا مشکل ہو جائے گا۔ ہمارے لیے دوہری مصیبت ہے۔ یہ لوگ اگر 2001 کی طرح ناکام ہو گئے تو امریکہ ایک بار پھر ان کی ناکامی پاکستان پر ڈال دے گا اور ہم 2001 کی طرح دوسری مرتبہ ان کا ملبہ اٹھانے پر مجبور ہو جائیں گے۔ اور دوسرا، اگر یہ کامیاب ہو گئے تو پھر طالبان ماڈل کو پاکستان میں آتے دیر نہیں لگے گی۔ پاکستان میں ان کے لاکھوں بلکہ کروڑوں چاہنے والے موجود ہیں۔ یہ اگر افغانستان میں کامیاب ہو گئے تو ان کے شاگرد پاکستان کے اندر بھی ان کے جھنڈے لہرانا شروع کر دیں گے، اور یہ سلسلہ اگر ایک بار چل پڑا تو آپ خود اندازہ کر لیجئے کہ ہماری کیا حالت ہوگی۔ چنانچہ ہمیں افغانستان کی کسی بھی صورتحال پر خوش نہیں ہونا چاہیے۔ یہ چھری اور خربوزے کا کھیل ہے۔ پاکستان کو بہرحال نقصان ہوگا۔ ہمیں سرحد پار نظر رکھنا ہوگی، چین ہو، روس ہو یا پھر ترکی، ازبکستان، ایران اور تاجکستان ہو، یہ سارے ملک دم ساتھ کر افغانستان کو دیکھ رہے ہیں۔ یہ جانتے ہیں 2021 کے طالبان کے پاس 2001 کے مقابلے میں اسلحہ بھی ہے، پیسہ بھی اور سپر پاور کو ہرانے کا غرور بھی، لہٰذا یہ پہلے سے زیادہ خطرناک ثابت ہوں گے۔ یہ ان سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں، ہمیں بھی بچنا ہوگا۔ طالبان کی کامیابی اور ناکامی ہمارے لیے دونوں خطرناک ثابت ہوں گی۔